अस्सलामुअलैकुम। जिन जान पाकिस्तान जी, ओए गोली क्यों चलाई यू? जिन जान पाकिस्तान जी, फिल्म इंडस्ट्री के क्या बात है। नदीम साहब एक लेजेंड हीरो, सेलिब्रिटी, तो उनके बारे में आज गुफ्तगू करते हैं कि बेग साहब ने कैसे अपनी हालात जिंदगी स्टूडियो में गुजारी। जिन जान पाकिस्तान जी जो हाई मोस्ट टॉप क्लास के जो लोग हैं, कौन से टॉप क्लास के, जिनका इखलाक, जिनका तरीकाकार, जो कि एक हमदर्द स्टूडियो में लोग थे ना, उनमें से एक नदीम बेग साहब है। नदीम बेग साहब ने 1966 में मेरा ख्याल है चकोरी फिल्म से आगाज किया। बेसिकली इख्तिशाम साहब के पास ये गए थे एज ए गुलूकार अपना इम्तिहान देने। उन्होंने जब इसकी आवाज सुनी, उन्होंने कहा आवाज ठीक है, लेकिन जब उन्होंने देखा, उन्होंने कहा यार एक फिल्म तो शुरू करनी है। चकोरी फिल्म का नाम था, तो क्यों ना इस बंदे को हीरो ट्राई किया जाए, इस बच्चे को हीरो ट्राई किया जाए। उन्होंने नदीम साहब दूसरे दिन गए हैं, उन्होंने कहा तुम गुलूकार नहीं हीरो, मैं फिल्म शुरू कर रहा हूं। उन्होंने फिल्म शुरू की चकोरी। तो नदीम साहब एज ए हीरो, नदीम साहब ने दिलीप कुमार साहब को फॉलो किया, और क्योंकि उनकी एक्टिंग की हुई थी, जब फिल्म लगी लोगों ने कहा पाकिस्तानी दिलीप कुमार ही आ गए। ये इनके बारे में लोगों के रिमार्क्स थे। तो आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने फिर काम भी ऐसा किया कि क्या बात है, झंडे गाड़ दिए, ऐसी ऐसी खूबसूरत फिल्में, और ऐसा ऐसा काम नदीम साहब ने किया। क्योंकि नदीम साहब ही थे जो वहीद मुराद साहब को झटका लगाया, जिन्होंने, क्योंकि इनकी फिल्में भी चलनी शुरू हो गई, वहीद साहब की फिल्में फ्लॉप हुई, इसमें इनको ब्रेक थ्रू मिल गया। ब्रेक थ्रू क्या, ये हिट हो गए नदीम साहब। उधर से शाहिद साहब आ गए, फिर वो भी हिट हुए। बहरहाल नदीम साहब जो हिट हुए हैं ना, कोई भी नहीं हुआ। मोहम्मद अली साहब के बाद अगर पैसों में किसी ने ज्यादा पैसे लिए हैं तो वो नदीम साहब है। वहीद मुराद साहब ने लिए अपने दौर में, उनका एक अलग दौर था। जब उनका दौर खत्म हुआ ना, तो नदीम साहब जबरदस्त हिट हो चुके थे। नदीम साहब बड़े कुन्ने आदमी थे, और इन्होंने कोई स्कैंडल नहीं बनने दिया कि यह सब कुछ ही है, समझ रहे हैं जिन जान जी। तो लेकिन स्कैंडल नहीं बना। वहीद मुराद साहब बेपनाह स्कैंडल, इजाज, हबीब साहब, लाला सुधीर, अकमल खां, कोई भी एक्टर ऐसा नहीं जिनके स्कैंडल नहीं बने। मोहम्मद अली साहब, खैर मोहम्मद अली साहब भी बगैर स्कैंडल वाले आदमी हैं, इसमें कोई शक नहीं। शाहजी बड़े ग्रेट आदमी थे। तो जिन जान पाकिस्तान जी, वहां से नदीम साहब ने स्टार्ट किया फिल्म चकोरी से। बॉक्स ऑफिस पे चकोरी ने ऐसा, क्योंकि एक ही था पाकिस्तान बांग्लादेश, तो उसने बांग्लादेश में भी ऐसे कड़ाके निकाले, पाकिस्तान में भी ऐसा हिट हुई कि बस छोड़ दे। उसके बाद नदीम साहब अपने पाकिस्तानी फिल्मों में इन्होंने पूरे अरूज कमाए। हर फिल्म हिट। कोई भी फिल्म आई है ना नदीम साहब की, वो हिट ही हुई है। चंद फिल्में फ्लॉप होती रही हैं बीच में, 5 में से 1, लेकिन ज्यादातर फिल्में हिट हुई। नदीम साहब नहायत प्यारे नफीस आदमी है।
اس میں کوئی شک نہیں. میری ان سے ملاقات تو نہیں، ایک ہی ملاقات ہوئی ہے، لیکن وہ بھی وہ شاید مجھے نہ پہچانے. تو بہرحال کیا بات ہے. میں اب فین ہوں ان کا. میں وحید مراد صاحب کا بھی فین ہوں، محمد علی صاحب. یقین جانے جن جان پاکستان جی، دلیپ کمار صاحب اور امیتابھ بچن، راجیش کھنہ، یہ 3 ایکٹر نکال دیں. انڈیا میں بھی ہمارے جیسے ایکٹر نہیں. نہ انڈیا میں محمد علی ہے، نہ انڈیا میں ندیم ہے، نہ انڈیا میں وحید مراد، شاہد. پھر پنجابی فلموں میں شیر جوان، اکمل خان صاحب، لالا سدیر، اعجاز، حبیب، اقبال حسن. تو یہ پاکستانی فلم انڈسٹری کو یہ ایک شرف ہے کہ ہمارے جیسے ہیرو انڈیا کے پاس بھی نہیں. ایکٹر ہمارے ہی بڑے، اس میں کوئی دو رائے نہیں. ہمارے جو ایکٹر ہیں وہ نیچرل ایکٹنگ کے قریب ہیں. آپ دیکھیں رائی صاحب نے کون سا پلے نہیں کیا. ندیم صاحب نے رائی صاحب کے ساتھ بھی پنجابی فلموں میں کام کیا. اب رائی صاحب نے مجبور کر دیا ندیم صاحب کو کہ ادھر آؤ اور پنجابی بولو. ندیم صاحب نے کافی فلمیں کی جو پنجابی رائی صاحب کے ساتھ. تو بات یہ ہے کہ ندیم صاحب انشاءاللہ ہم پروگرام کرتے رہیں گے. آپ کو ندیم صاحب کے بارے میں بتائیں گے. ندیم صاحب کے کون کون سے خفیہ سکینڈل تھے اور کیسے کیسے انہوں نے عشق فرمائے. اور لیکن یہ نہیں کہ دوسرے دن اخبار میں آیا ہوا. نہیں، یہ شاہد صاحب ہو گیا، وحید مراد ہو گیا، ان کے تو دوسرے دن اخبار میں آ جاتا تھا ان کے سکینڈل کے بارے میں. لیکن ندیم صاحب کیا بات. ایسے کنے آدمی، پنجابی میں کنا کہتے ہیں، کسی بات کا اظہار نہ کر. تو یہ ندیم صاحب. تو انشاءاللہ نیکسٹ ندیم صاحب کے ایپیسوڈ میں اور بھی بتاؤں گا آپ کو کہ ان کے خفیہ عشق کون کون سے تھے. تو روزینہ جی کے ساتھ ندیم صاحب کا بہت پیار محبت تھا. فلمیں بھی ان کے ساتھ بنائی، ہٹ ہوئی. تو یہ ندیم صاحب سب سے پہلا ان کا جو معاشقہ تھا وہ خفیہ روزینہ جی کے ساتھ تھا. تو نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو بتائیں گے. کیونکہ ٹائم ختم ہو گیا تو مجھے اجازت دیں. جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. عمران خان زندہ باد. اوے گولی کیوں چلائی ہو. السلام علیکم.